भाईजान तारीफ कराए बंदियों शाह मसला छाजला प्रेस कॉन्फ्रेंस पे क्यों स्पेशल बताएं आप क्या मसला है, अपना तारीफ कराएं, क्यों आए यहाँ पे नेशनल प्रेस क्लब में आप प्रेस कॉन्फ्रेंस करने। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम अब्दुल कयूम है और मैं नेशनल यूथ असेंबली की तरफ से आज ऑनलाइन क्लासेस के बारे में प्रेस कॉन्फ्रेंस करने जा रहा हूँ कि जो आज हमारे तकरीबन पूरे पाकिस्तान में तमाम स्टूडेंट के साथ मसला आ रहा है वो है ऑनलाइन क्लास के। सारे जो स्टूडेंट्स हैं वो बायकॉट कर रहे हैं ऑनलाइन क्लासेस का कि जो देहात में रहने वाले हैं उनके साथ सबसे बड़ा मसला आ रहा है कि वो उनके पास ना मौजूद है लैपटॉप, ना मौजूद है इलेक्ट्रिसिटी, ना पैकेजेस मौजूद हैं। तो वो इस सहूलत में कैसे आएंगे कि वो ऑनलाइन कैसे क्लासेस लेंगे। जब ये सारी सहूलत नहीं होंगी तो वो ये क्लासेस कैसे लेंगे। तो ये सबसे बड़ा मसला जो हमारा ऑनलाइन क्लासेस का है। क्या चाहते हैं आप, क्यों, कौन सी मुश्किलात आपको आ रही हैं जिसकी वजह से आप ऑनलाइन क्लासेस अटेंड नहीं कर सकते। सबसे बड़ा जो मसला आ रहा है वो है कि जो रूरल एरियाज़ के लड़के हैं, देहात के लड़के हैं, वो कैसे करेंगे। वो इलेक्ट्रिसिटी उनके पास मौजूद नहीं है, उनके पास पैकेजेस मौजूद नहीं है। लाजमी नहीं है कि सब हायर क्लास के जो लड़के हों, सब कुछ मिडिल क्लास हैं, कुछ लोअर क्लास हैं, वो इन चीज़ को अफोर्ड नहीं कर सकते। सबसे बड़ा मसला ये है। तो यूनिवर्सिटी ने कौन सा आपको तरीका बताया कि ऑनलाइन क्लासेस किस तरीके से होगी। ऑनलाइन क्लासेस एक गूगल ऐप है जिसे जूम क्लाउड के नाम से ऐप है, उसके ज़रिए से ऑनलाइन क्लासेस होंगी। उसको मुतारिफ़ कराया गया है। वो एक है कि तमाम जो कुछ प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ हैं वो फीसिस के लिए कर रहे हैं, फीसिस बटोरने के लिए ऑनलाइन लॉलीपॉप दिया जा रहा है सबको। सबसे बड़ा यही है। और कुछ यहाँ के कॉलेजेस के तरफ से भी है और यहाँ ये सेंटर है नवाब शाह के अंदर सेंटर्स भी हैं कुछ जो कि एंट्री टेस्ट की तैयारी के बहाने बच्चों से फीस लेने चाहते हैं ऑनलाइन क्लासेस कराने के लिए। अब इस हवाले से आपकी वाइस चांसलर से बात हुई है या यूनिवर्सिटी के इंतजामिया से, वो क्या कह रहे हैं आपको। तो हमारे अभी तक तो किसी यूनिवर्सिटीज़ के नहीं हुई, बात नहीं हुई किसी से, जो वाइस चांसलर या किसी से बात नहीं हुई। प्लेटफॉर्म के तहत ये मुतालबा रख रहे हैं या मौक़िफ़ रख रहे हैं। हमारा जो मुतालबा है इस प्लेटफॉर्म में हम नेशनल यूथ असेंबली के नेशनल यूथ असेंबली जो है हमारी तंजीम, जी मैं उसका स्पीकर हूँ, डिविजनल स्पीकर। सिंध में आपकी तंजीम है, तो ओवरऑल जो सिंध में जो सिचुएशन है इस वक्त तलबा व तालिबात के साथ जो मसाइल हैं उसके बुनियाद पर आप जो है आज प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, तो क्या क्या दरपेश मसाइल हैं, कौन सी यूनिवर्सिटीज़ ने ऑनलाइन एग्ज़ाम जो ऐलान किया है। तमाम तर यूनिवर्सिटी ने ऑनलाइन क्लास चलाई है। तकरीबन सिंध में जितनी भी हैं यूनिवर्सिटीज़ हैं तमाम तर नवाब शाह की कायद अवाम भी ऑनलाइन क्लासेस चला रही है। उन्होंने अभी डेमो क्लासेस ले ली हैं, अभी उनकी क्लासेस भी शुरू होने वाली हैं। तमाम तरह यूनिवर्सिटी जो ले रही हैं क्लासेस। और अभी हमारे तमाम पूरे सिंध में जो भी हमारी तंजीम है हर ज़िले में सब आ रहे हैं जो तलबा प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं सब तकरीबन। जी अच्छा, ये आपको ऑनलाइन क्लासेस काबिल कबूल नहीं है तो फिर आपकी डिमांड्स क्या है, किस तरह का मामला आपका हल हो, तालीम का अपना करनी है ना। जी हमारी डिमांड्स ये हैं कि अभी फिलफोर जो है ना ऑनलाइन क्लासेस को बंद किया जाए। आगे कैसे अगर मसाइल हल होते हैं 2 या 3 महीने का हम वक्त दिया जाए। अगर इससे हम निपट नहीं पाते, ये कोरोना वायरस से हम निपट नहीं पाते, तो उसके बाद जैसे एसओपीज़ हैं, जैसे आप मार्केट्स में तमाम मार्केट के लिए एसओपीज़ हैं, जैसे यूनिवर्सिटीज़ के लिए भी एसओपीज़ बनाएं। क्लासेस लेंगे सब यूनिवर्सिटी के लड़के क्लासेस लेंगे। जी हमारी डिमांड है कि अभी फिलफोर ऑनलाइन क्लासेस को बंद किया जाए। अच्छा, एचएससी की पॉलिसीज से आप मुतमिन हैं, जो एचएससी ने रिकमेंड किया है यूनिवर्सिटीज़ को तमाम तर ऑनलाइन क्लासेस के लिए भी उनको कहा जा रहा है। जाहिर सी बात है यूनिवर्सिटी जो है एचएससी की पॉलिसी के तहत चलेगी, तो उससे क्या मुतालबा करते हैं एचएससी की जानिब से, क्या पॉलिसीज सही हैं। सबसे बड़ा मसला है एचईसी को एक्शन लेना चाहिए। एचईसी को फिलफोर एक्शन लेना चाहिए। यूनिवर्सिटी को बताएं कि क्या अगर जो ऑनलाइन क्लासेस चला रही हैं तो उसे फिलफोर बंद करें, अभी इस वक्त बंद करें अभी तो तमाम, क्योंकि किसी के पास भी ये सहूलत मौजूद नहीं है। सबसे बड़ा रूरल एरिया के तकरीबन यूनिवर्सिटीज़ में, अंदरून सिंध की यूनिवर्सिटीज़ में देहात के लड़के पढ़ते हैं, उनके साथ सबसे बड़ा मसला है। अगर वो क्लास लेंगे भी तो जो मिडिल क्लास वाले लेंगे वो अटेंडेंस 70 बच्चों की क्लास है तो 40 लेंगे, 30 देहात वाले कहाँ जाएंगे। सबसे बड़ा मसला ये आ रहा है। आप क्या कहेंगे, आपका नाम। अस्सलाम वालेकुम।
میرا نام ہنس علی ہے اور میں لا کا طالب علم ہوں. یہاں ہم لوگ جو یہ پریس کانفرنس کر رہے ہیں یہ ہم نے یہاں نیشنل یوتھ اسمبلی کی طرف سے جمع ہوئے ہیں. ہمارا موقف یہ ہے کہ جیسے آپ سب کو پتہ ہے کہ پاکستان ایک عالمی وبا سے لڑ رہا ہے. جیسے ہی کووڈ-19 یہاں پر فرسٹ کیس ظاہر ہوا تھا 27 مارچ کو, ہمارے پورے جو ہے یونیورسٹیز اور جو بھی کالجز ہیں وہ آف کر دیے گئے تھے. تو اس دوران ہمارے کچھ ایسے کالجز اور یونیورسٹیز تھیں, کیونکہ جو ہمارے یونیورسٹیز تھیں ان میں کچھ اپنے سیمسٹر مکمل کر چکی تھیں, ان کو ایگزامس کروانے تھے, ایگزامس کنڈکٹ کرنے تھے. ہم جو بھی یہاں کے طالب علم ہیں پھر ان میں کچھ یہ مسئلہ ہے یہاں پر, اب ہیک جو ہے وہ ہم سے کہہ رہی ہے یا پھر وہ اپنی پالیسیز بنا رہی ہے کہ ہم اسٹوڈنٹس کو پروموٹ کریں گے. ہم یہاں ان طالب علم کی نمائندگی کر رہے ہیں جو چاہتے ہیں کہ ہمیں پروموٹ نہ کیا جائے. آپ دیکھیں SOPs یوز کروا کر عید سے 8 یا 10 دن قبل یہاں پر ساری بازار کھلوا دیے گئے اور ٹرانسپورٹ کھول دی گئی, تمام دفاتر کھول دیے گئے SOPs یوز کروا کے. تو جب آپ SOPs یوز کر کے تمام تر بازار کھول سکتے ہیں جہاں پر SOPs کا آپ نے دیکھا کہ کوئی ان کو لیڈ بھی نہیں کیا گیا, کوئی ان کا خیال بھی نہیں رکھا گیا, SOPs کی خلاف ورزی کی گئی. تو ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ جب آپ بازار کھول سکتے ہیں, جب آپ دفتر کھول سکتے ہیں, جب آپ ٹرانسپورٹ کھول سکتے ہیں, تو ہمارے جو ایگزامس رکے ہوئے ہیں براہ کرم آپ وہ ایگزامس تو کروا سکتے ہیں, کیونکہ 8ویں سے 9ویں سے 11ویں 12ویں اور یونیورسٹی کے جو طلبہ ہوتے ہیں وہ بالغ ہوتے ہیں اور عاقل وکیل ہوتے ہیں, وہ ان کو پتہ ہوتا ہے ان کے لیے صحیح اور برا کیا ہے. تو SOPs یہی یوز کروا کے آپ ہمارے ایگزامس بھی کروا سکتے ہیں. تو آج ہمارا مطالبہ ہیک سے ہے اور پرائم منسٹر سے, چیف منسٹر سے یہی ہے کہ براہ کرم SOPs یوز کروا کے ہمارے امتحانات کروائے جائیں جب تک آپ نئی پالیسیز بنواتے ہیں آگے کی کلاسز کے لیے. تو جب بازار کھول سکتے ہیں تو آپ یونیورسٹیز بھی کھول سکتے ہیں SOPs یوز کروا کے, آپ کلاسز کو کمبائن کر سکتے ہیں, آپ کلاسز میں ڈسٹینسنگ پہ لوگ بٹھا سکتے ہیں. جیسے ہم نے دیکھا فورن کنٹریز میں ہوا ہے, جیپنیز, نیوزی لینڈ اور ان کنٹریز نے ایسا ہی کیا ہے. انہوں نے پارکس میں بٹھا کے ایگزام کروائے ہیں, انہوں نے ہالس میں بٹھا کے ایگزامس کروائے, انہوں نے اپنا ایجوکیشن کا پروسیس کنٹینیو رکھا, انہوں نے اس کو روکا نہیں, کیونکہ ان کو پتا تھا کہ ایجوکیشن جو ہے یوتھ کی بیسک نیڈ ہے. اب آپ سوچیں ہم جو طالب علم ہوتے ہیں یونیورسٹی میں جو پڑھتے ہیں, انجینئرنگ ہو, میڈیکل ہو یا لا کا ہو, وہ 4 سال ڈیفائن کرتے ہیں, 4 سال پہ اس کی لائف ڈیپینڈ کرتی ہے. اور اگر اس میں اس کے 6 ماہ لیٹ ہو جائیں, 8 ماہ لیٹ ہو جائیں, تو پھر وہ اس کو ہی پتا ہوتا ہے جو اس وقت سے گزر رہا ہوتا ہے. کافی طالب علم ایسے ہیں جو اپنے آخری سیمسٹر میں تھے اور انہوں نے ظاہر سی بات ہے کافی ہمارے یہاں باہر اسکالرشپ پہ جاتے ہیں, اسکالرشپ پہ پڑھنے جاتے ہیں باہر, LLM کرنے, PhD کرنے, ماسٹرز کرنے. تو جب یہ ماحول نارمل ہو جائے گا, کیونکہ ویسٹ میں تو ماحول اب نارمل ہونے کو آ رہا ہے, تو جنہوں نے اسکالرشپ کے لیے اپلائی کیا ہوا ہے انہیں ایٹ دا اینڈ دسمبر میں ان کو اپنی ڈگریز انہیں سبمٹ کروانی ہوتی ہیں. تو اگر ہمارے ایگزامز ابھی بھی نہیں کروائے گئے تو یعنی دسمبر تک, یا ہمیں جو سننے میں نیوز آ رہی ہے کہ جنوری میں کالجز کھولے جائیں گے, تو ہم پورے سال لیٹ ہو جائیں گے. تو ہمارا مطالبہ بس یہی ہے کہ آپ ہمارے ایگزامس کروائیں SOPs کو یوز کرواتے ہوئے, جیسے کہ آپ نے دوسرے کام کروائے ہیں SOPs یوز کرواتے ہوئے. ابھی کرونا کیسز بڑھ رہے ہیں پاکستان میں, باہر جن ممالک کی آپ نے بات کی تو وہاں پہ کنٹرول میں ہے چیزیں, سچویشن کنٹرول میں ہے, تو یہاں پر کیسز دن بدن بڑھ رہے ہیں. تو اس طرح آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو SOPs کے تحت یہ یونیورسٹیز کو, اداروں کو اوپن کریں گے تو کیا کرونا وائرس سے بچیں گے؟ دیکھیں یہ بات صرف یونیورسٹیز کی نہیں ہے, پہلے یہاں پر تعلیمی ادارے انہوں نے بند کر دیے گئے. تو یہ بات صرف تعلیمی اداروں کے لیے نہیں ہے, بازار آپ کے کھلے ہوئے ہیں, آپ کی ٹرانسپورٹ بھی کھلی ہوئی ہے, یہ بات وہاں بھی اپلائی ہوتی ہے. لیکن ایک جو پڑھا لکھا بندہ ہوتا ہے اس کو اپنی صحت اور دوسرے کی صحت کا زیادہ جو ہے خیال ہوتا ہے. تو جو ایک تعلیمی معاشرہ ہے, جو پڑھے لکھے لوگ ہوں گے وہ اس بات کا زیادہ خیال رکھیں گے, اور انشاءاللہ جب یونیورسٹیز آپ کھولیں گے تو اس جو ریشو ابھی ہے بازاروں سے جو کورونا وائرس نکل رہا ہے اور جو یونیورسٹی سے نکلے گا, انشاءاللہ وہاں پر آپ کو کوریج ملے گی, وہاں پر ایسے آپ کو یہ جو وبا ہے اس کا کوئی نہیں ہوگا. یا پھر ایک اور جو ہیک کر سکتی ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے یہاں کچھ ایشوز یہ ہوتے ہیں کہ جو بھی اسٹوڈنٹس ہیں وہ وہاں جاتے ہیں ایگزامس کروانے. اگر سندھ کو آپ دیکھیں, سندھ یونیورسٹی میں تقریباً 40 سے زیادہ ڈپارٹمنٹ ہیں, تو سندھ گورنمنٹ یا ہیک, کیونکہ اب اس چیز سے نپٹنا ہے, ٹائم بھی بچانا ہے اور طلبہ کی بھی ماننی ہے, جو بھی ہیک نے پالیسی بنانی ہے وہ امپلائی تو ہمارے اوپر ہونی ہے, اس کا افیکٹ ہمارے فیوچر پہ ہونا ہے. تو وہ ڈفرینٹ سینٹرز بھی بنا سکتی ہے, ایک جگہ رش نہ ہو, جیسے انٹری ٹیسٹ ہوتے ہیں ہر یونیورسٹی میں الگ الگ ہوتے ہیں, تو ڈفرینٹ سینٹرز بنا کر بھی, امتحانی مراکز بنا کر بھی یہ جو ہے ہمارے ایگزامس کنڈکٹ ہو سکتے ہیں. اگر پالیسی بنائی جائے, اگر اس چیز پہ دھیان دیا جائے, ایجوکیشن کو کنسرن دیا جائے, تو ہر چیز ہو سکتی ہے. آپ نے دیکھا ہوگا ایران میں بھی سب کچھ چل رہا ہے, کیونکہ ابھی تک تو وہاں پر کوئی فل کنٹرول نہیں ہوا. یہ ہمارے لیے ایگزامپل ہیں سارے, ہم ان کو فالو کر سکتے ہیں. ووہان میں لائف نارمل ہو گئی ہے, وہاں پر جب تک نارمل نہیں ہوئی تھی تب بھی سب کچھ چل رہا تھا. آئندہ کا کیا لائے عمل ہے اگر آپ کی
मुतालबात नहीं वो रखे जाते, पूरे किए जाते हैं, तो आप क्या करेंगे? आइंदा का लायल अमल हमारा यही होगा कि अगर ये लोग हमें, जैसे भाई ने बात की कि ऑनलाइन क्लासेस का इशू हो रहा है, देखिए पहली बात, हमें आज तक बचपन से ऑनलाइन क्लासेस के बारे में बताया नहीं गया, हमारी मेंटेलिटी उसके बारे में है नहीं। लेकिन अगर ट्रेनिंग प्रोग्राम दिया जाए, अच्छी एप्लीकेशंस मुतारिफ करवाई जाए, अगर पाकिस्तान खुद जो IT डिपार्टमेंट है वो अच्छी एप्लीकेशंस बनाए, और जो गरीब हैं, जो मुस्तहिक लोग हैं, उनको वो सिग्नल्स का इशू जो है वो भी सेट करे, क्योंकि टेक्नोलॉजी एट द पीक है, टेक्नोलॉजी चाहे तो कुछ भी हो सकता है। उनको पैकेजेस भी दे, अगर उनको वो एप्लीकेशन, अब जूम ऐप है या फिर मेरी सिस्टर्स भी ऑनलाइन क्लासेस दे रही हैं, जो इश्यूज़ आ रहे हैं वो प्रॉपर कम्युनिकेशन नहीं हो पा रही है, आपकी आवाज़ वहाँ नहीं जा रही, वहाँ वालों की आवाज़ आपको नहीं आ रही, इस हालत में आप ऑनलाइन क्लासेस नहीं ले सकते। पहला हमारा मुतालबा है, हमारी आप ये क्लासेस, ये एग्ज़ाम्स करवाएं, जिन यूनिवर्सिटीज़ के एग्ज़ाम रह रहे हैं, उसके बाद अगर आप SOPs पे अमल करवा के क्लासेस नहीं चलाते तो आप अपना एक पूरा प्रॉपर मैकेनिज़्म बनाएं, प्रॉपर मैकेनिज़्म बनाकर ऑनलाइन क्लासेस का एक मुतारिफ कराएं जो कि इफ़ेक्टिव हो, जो कि स्टूडेंट को समझ में आए वो क्या पढ़ रहा है और टीचर को समझ में आए वो क्या पढ़ा रहा है। लेकिन अगर यही हाल रहा तो फिर बहुत मुश्किल है तलबा के लिए। और कोई दोस्त बात? अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम शिराज बदर है। इसी का मेरा मुतलबा ये है कि काफ़ी यूनिवर्सिटी जो सिंध की यूनिवर्सिटीज़ हैं, स्पेशली नवाबशाह की यूनिवर्सिटीज़ हैं, वो ऑनलाइन क्लासेस के बाद अब ऑनलाइन एग्ज़ाम्स ले रही हैं। जबकि हमने ऑनलाइन क्लासेस सही से लिए नहीं हैं, तो हम ऑनलाइन क्लासेस कैसे देंगे, एग्ज़ाम्स कैसे देंगे? तो जैसे भाई ने बताया कि काफ़ी लोग, हमारी जो मेजॉरिटी है शागिर्दों की, वो देहात की है, जिनों के पास ना नेटवर्क है सही से आता है और ना ही कोई स्पेशल कोई पैकेज उनके हिसाब से हैं। दूसरी बात यह है कि जो हमारे शहर वाले शागिर्द रहते हैं, कोई भी हैं, हमारे साथ हमारी यूनिवर्सिटी में ये सीन होते हैं कि काफ़ी मेजॉरिटीज़ होती हैं। एक तो टाइम मिडिल क्लास, सब आम मिडिल क्लास होते हैं, वो अपने पैकेजेस नहीं करवा सकते हैं, ये भी हमारे पास मसला आ रहा है। दूसरा मसला ये है कि हमने सही से पढ़ा नहीं है, हम ऑनलाइन एग्ज़ाम नहीं देंगे। पहले तो हमें निज़ाम को ठीक किया जाए और हम रिक्वेस्ट करते हैं HSC को और प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान को कि हमारे मुतालबात माने जाएं। थैंक यू। आप कुछ कहें? मैं एज ए नेशनल सूबाई नेशनल यूथ मिनिस्टर निसार अहमद जमाली, जो डिवीज़न नवाबशाह को, पूरे डिवीज़न को जिसमें 3 डिस्ट्रिक्ट आते हैं, यूनिवर्सिटीज़ आते हैं, कॉलेजेस आते हैं, उसको रिप्रेजेंट करने इधर पहुंचा हूं। तो सबसे पहले मैं शुक्रगुज़ार हूं नेशनल प्रेस क्लब नवाबशाह का, सही मंजूर साहब का और लियाकत बुग्गो साहब का, जिन्होंने हमारे साथ इतना कोऑपरेट किया। उसके बाद में जो यहाँ मेरे मेंबर्स बैठे हुए हैं, दोस्त बैठे हुए हैं, मैं उनका शुक्रगुज़ार हूँ जो टाइम निकाल कर यहाँ आए। मैं सबसे पहले एक शेर के साथ आगाज़ करूँगा अपनी तकरीर का कि हक्का जी रूह जब बेदार होती है जवानों में, नज़र आती है उसको अपनी मंजिल आसमानों में। सबसे पहले तो इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में 3 इश्यूज़ डिस्कस हुए हैं, ऑनलाइन क्लासेस और प्रमोशन और फीस इशू जो हमारा चल रहा है अभी है के साथ। सबसे पहले मैं ऑनलाइन क्लासेस की बात करूंगा, तो उसमें हमारे पास बहुत सारे इश्यूज़ आ रहे हैं। सबसे जो मेजर इशू आ रहा है वो है नेटवर्क का इशू। ना सिटी में सही से पहुंच सकता है, ना ही देहात की तो बात अलग है, मगर आप नवाबशाह डिवीज़न को ही विज़िट कर लें तो शहर में ही सही से उसके सिग्नल नहीं आते हैं। अब जो जूम एप्लीकेशन है जिस पे वीडियो कॉल हम चलाते हैं तो उसको बहुत स्ट्रांग नेटवर्क चाहिए। तो बहुत दफ़ा ऐसा होता है कि हमारी आवाज़ ना, जैसे कि भाई ने बताया, हमारी आवाज़ ना उन तक पहुंचती है, ना उनकी आवाज़ हमारे तक पहुंचती है। और बहुत दफ़ा ऐसा होता है कि जूम एप्लीकेशन डिस्कनेक्ट हो जाता है, फिर हम कनेक्ट करते हैं, अटेंडेंस के इशू आ जाते हैं उसमें। पहला जो इशू है उसमें ये है। और दूसरा इशू है वो है मोबाइल इशू। जो गरीब तालिबात हैं जो देहात में रहते हैं, उनके पास अभी इतने मोबाइल स्ट्रांग नहीं है कि वो जूम एप्लीकेशन पे वीडियो जो है ना चला सकें या वीडियो के थ्रू क्लासेस ले सकें। और तीसरा जो इशू है वो है लेडीज़ का, जो हमारे फीमेल स्टूडेंट्स हैं। ठीक है, हमारे पास एक सिग्नल नहीं आ रहे हैं घर में, हम चले जाएंगे कहीं पे बैठ के जो है ना लेक्चर सुन लेंगे, मगर लेडीज़ को हम कहाँ ले जाएंगे? हज़ारों की तादाद में यूनिवर्सिटी में लेडीज़ पढ़ती है। लेडीज़ के पास अगर जो देहात में रहती है या जो ऐसी सिटी में रहती है, जिस ऐसी जगह रहती है जहाँ सिग्नल आते ही नहीं है, या 2G या 3G, मैं भी सिटी में रह रहा हूँ, मेरे पास भी 2G के सिग्नल आते हैं। अब मैं खुद ही बाहर निकल कर क्लासेस के लिए क्लासेस लेता हूँ। जो फीमेल स्टाफ है
یا فیمیل ہمارے اسٹوڈنٹس ہیں وہ جو ہے نا اس پرابلم کو کیسے فیس کریں گی. اس کے بعد ہے پروموشن کا. تو پروموشن میں ایک بہت ہی بڑا ایشو یہ آ رہا ہے کہ اگر آپ ہمیں پروموٹ کریں گے، ایک تو مہربانی کر کے آن لائن کلاسز کا بائیکاٹ کیا جائے. اس کے بعد دوسرا جو ہے پروموشن کا. جو ریگولر اسٹوڈنٹس ہیں، ایک تو ریگولر کلاسز لیتے ہیں، دوسرے ہوتے ہیں جو ریگولر کلاسز لیتے نہیں ہیں، تیسرے ہمارے اسٹوڈنٹس وہ ہوتے ہیں جو آتے تو ہیں کلاسز میں مگر ان کو آتا کچھ نہیں ہے. اب اگر آپ ہمیں پروموٹ کریں گے تو اس میں ایشو یہ آئے گا کہ آپ گریڈنگ کیسے کریں گے ان اسٹوڈنٹس کی، کیونکہ آپ کو تو پتہ ہے ہی نہیں کہ کون سا اسٹوڈنٹس ابھی کتنا اسٹرانگ ہے یا کون سے اسٹوڈنٹ نے کتنی محنت کی ہے. جو ہوشیار اسٹوڈنٹس ہیں، جو ٹاپر ہیں یونیورسٹی کے یا لا کالجز کے یا کسی بھی یونیورسٹی کے یا کسی بھی کالجز کے، تو ان کی تو پوائنٹ گرنی ہی ہے نا. اب جو 6th سیمسٹر میں ہیں یا جو 7th سیمسٹر میں ہیں، ٹھیک ہے نا، ان کی اب جب پوائنٹ گر گئی تو وہ اگلی بار تو ہمارے کو پتہ نہیں ہے کہ ہم آن لائن کلاسز لیں گے یا ہم جو ہے نا یونیورسٹیاں کھولیں گے. تو ان کا بہت بڑا ایشو آ رہا ہے. اور ایک ایشو یہ آ رہا ہے کہ جو ہمارے فائنل ایئر کے اسٹوڈنٹس ہیں ان کو بہت زیادہ تنگ کر دیا جا رہا ہے کہ آپ جو ہے نا پروجیکٹ سبمٹ کروائیں اور جو MS کے ہیں ان کو ریسرچ کریں. اب ریسرچ ٹھیک ہے مانتے ہیں، جب آپ کی یونیورسٹیاں کھلی نہیں ہیں تو وہ ریسرچ کہاں کریں گے؟ جب کہ یونیورسٹیاں کھلی ہی نہیں ہیں تو وہ پروجیکٹ کہاں سے بنائیں گے، کس سے کانٹیکٹ کریں گے؟ تو یہ ایشوز جو ہے نا پروموشن کے حوالے سے آ رہے ہیں. ٹھیک ہے نا. تو مہربانی کر کے میں ہیک سے اور جو ہے نا اعلیٰ عدلیہ سے ریکویسٹ کروں گا نیشنل یوتھ اسمبلی کو ریپریزنٹ کر کے کہ مہربانی کر کے ہمارے پروموشن نہ کیا جائے، ہمارے ایگزام سے لیا جائیں. جہاں بھائی نے بتایا کہ جہاں آپ مارکیٹس کھول سکتے ہیں، جہاں آپ دوسرے ادارے کھول سکتے ہیں، وہاں میں سمجھتا ہوں یونیورسٹیز کو کھولنا بھی مناسب ہے. وہاں پہ SOPs کا سب سے زیادہ بیسٹ یوز جو ہے نا اسٹوڈنٹ کر سکتے ہیں، نہ کہ دیہات کے لوگ، کیونکہ ان کو پتہ ہے کیا چل رہا ہے. وہ سوشل تھوڑے سے ایکٹیو ہوتے ہیں تو ان کو سب چیز کا پتہ ہوتا ہے. اور اس کے بعد تیسرا جو ایشو ہے وہ فیس کا ہے. اب فیس کے ایشو میں سب سے زیادہ یہ آ رہا ہے کہ فیس ہم دیتے پہلی بات کس چیز کی ہیں یونیورسٹی کو. اس میں ہوتا ہے 3-4 چیزیں ہوتی ہیں، جس میں جیسے ہم جو ہے نا ٹیچنگ اسٹاف کی فیس پے کرتے ہیں، لیبارٹریز کی فیس پے کرتے ہیں، لائبریری کی فیس پے کرتے ہیں، اور ادھر ہم ٹرانسپورٹ کی فیس پے کرتے ہیں، ادھر ہم بیٹھنے کی فیس جو الیکٹریسٹی چلتی ہے اس کی فیس پے کرتے ہیں. اب جب کلاسز ہونی نہیں ہیں، کلاسز آن لائن ہو رہی ہیں، تو فیس ہم سے کس بات کی لی جا رہی ہے؟ جبکہ ہم نے تو اتنا اچھے سے نہ پڑھا ہے، نہ اچھے سے سیکھا بھی ہے. ہم نے نہ لیبارٹریز آپ کی یوز کی، ہم نے نہ آپ کا سٹنگ ایریا یوز کیا، نہ ہم نے آپ کی ٹرانسپورٹ یوز کی، اور جو بھی نہ ہم نے آپ کی لائبریری یوز کی کا یوز نہیں کیا. تو ہمارے کو کیا فیس میں ڈسکاؤنٹ نہیں مل سکتا ہے؟ اسٹوڈنٹ کا اتنا بھی حق نہیں ہے کہ وہ اپنے حق کے لیے جو ہے نا آواز بلند کرے. اوپر سے پھر ہم کو جو ہے نا، میں کسی کو پوائنٹ آؤٹ کرنا نہیں چاہتا، اوپر سے جو ہے نا ہم کو دبا جگہ آپ کو فیس دینی. اب جو پرائیویٹ سیکٹر کے ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ کووڈ-19 میں کتنا معاشی بحران آ چکا ہے. اب جو اسٹوڈنٹ دیہات کے ہیں یا جن کے پاس ریسورسز نہیں ہیں، وہ کیسے فیس پے 90,000 کیسے فیس پے کریں گے؟ 50,000 کہاں سے لائیں گے؟ وہ خرید نہیں سکتے. اور اتنے پیکیجز مہنگے کہ وہ آن لائن کلاسز دے سکتے. 250 کا پیکیج جو ہے نا ایک ہفتے کا، اور ماشاءاللہ ذکر ہم ویڈیو کال کریں تو وہ 3 دن میں پورا ہو جاتا ہے. پھر وہ کیسے جو ہے نا آپ کو فیس بھی پے کریں، آپ کی آن لائن کلاسز بھی لیں، آپ کے پیکیجز بھی کروائیں. سارا برڈن اسٹوڈنٹ پہ ڈال دیا جا رہا ہے کہ آپ کو کرنا ہے. اس کے بعد جو ہے نا فیس مہربانی کر کے ہمارے کو جو ہے نا اس سیمسٹر کی نہ لی جائے. جو بھی سیمسٹر بھی ہمارے کو پروموٹ کریں گے یہاں تو اس میں جو ہے نا ہماری کٹوتی کی جائے. جو ڈسکاؤنٹ ہے، ایک تو آن لائن کلاسز کے بارے میں یہ کہوں گا، فیس کے بارے میں یہ کہوں گا کہ ہماری کٹوتی کی جائے، کیونکہ ہم جو ریسورسز نہیں یوز کر رہے ہیں وہ جو ہے نا ہم فیس پے نہیں کریں گے. جو ہم ریسورسز یوز کر رہے ہیں آپ کے، ٹھیک ہے ایک آن لائن کلاسز جو ہے نا آپ کا فیل ہو چکا ہے. آن لائن کلاسز بھی جو ہے نا آپ کی تھوڑی سی کوشش تھی ہے کہ پڑھائی کو بچایا جائے، مگر میں سمجھتا ہوں کہ وہ جو ہے نا ابھی فیل ہو چکا ہے. اور لاسٹ میں یہ دوستوں سے اپیل کروں گا، نیشنل یوتھ اسمبلی ڈویژن نواب شاہ ہر مسئلے میں اپنے اسٹوڈنٹ کے ساتھ رہے گی. اپنے اسٹوڈنٹ پہ کوئی بھی آنچ آنے نہیں دے گی. ایک بہت ہی اسٹرانگ نیٹ ورک ہے، ہم اس کو یوز کر کے اپنی آواز اعلیٰ عدلیہ تک پہنچا سکتے ہیں. جو بھی ایشوز یونیورسٹیز کو آ رہی ہیں، جو بھی ایشوز ادھر کے اسٹوڈنٹس کو آ رہی ہیں، برائے مہربانی کر کے وہ ہمارے ساتھ بات چیت کریں. ہم ان کی آواز آگے ایک پلیٹ فارم ہے یہ اسٹوڈنٹس کا، اور مہربانی کر کے ہماری آواز جو ہے نا آگے تک سنی جائے. اس کے بعد
जी सर। जितने भी आपने मसाइल बताए या जो जितनी भी आपने रिकमेंडेशन दी HSC को, क्या ये मुतालबात आपके तस्लीम नहीं होते, फिर आप क्या करेंगे अपने प्लेटफॉर्म के तवज्जो से? सर मैं समझता हूँ ना, मैं एक आखिरी बात मैं ये कहूँगा कि अगर हमारे मुतालबात नहीं होते हैं तो पाकिस्तान, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान या HEC उस दिन का इंतज़ार ना करे कि पाकिस्तान का फ्यूचर सड़कों पर निकले। हमारे पाकिस्तान में एक बहुत ही जो है ना एक बात मैं नहीं बोलता हूँ, बहुत ही जो है ना कमज़ोर नेटवर्क है। हमारे स्टूडेंट्स भी आपको सड़कों पर मिलेंगे, हमारे टीचर्स भी आपको सड़कों पर मिलेंगे, हमारे सहाफ़ी भी आपको सड़कों पर मिलेंगे। सब हमारे जो इधर काम करने वाले हैं ना, वो थोड़े थोड़े मसाइल के उनके मसाइल सुने नहीं जाते, वो सड़कों पर मिलेंगे। तो बराए मेहरबानी है कोई ना कोई ऐसा जो है ना नेटवर्क मुतारफ़ कराए, या कोई ना कोई ऐसे जो है ना इन मसलों का हल निकाले। फ़ीस तो अंडर स्टूडेंट हमारी माफ़ होनी चाहिए। अच्छी से हमारे ये मुतालबा है। ऑनलाइन क्लासेस का हम बाइकाट करते हैं, या SOPs के तहत ऑनलाइन क्लासेस चलाई जाएँ। SOPs बहुत ही स्ट्रांग जो है, SOPs बहुत ही उम्दा तरीके से हमारे स्टूडेंट जो है ना यूज़ करते हैं SOPs को। तो मेरा मुतालबा ये जो है ना ऑनलाइन क्लासेस का बाइकाट किया जाए, फ़ीस हमारी जो है ना कटौती की जाए, और जो प्रमोशन है बराए मेहरबानी उस SOPs के तहत हमारे एग्ज़ाम्स किए जाएँ।